सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी किस्त नंबर 9 में आप तमाम दोस्तों को खुशामदीद कहता हूँ। ये जोसलन सानी की उस जिल्लत आमेज़ हरकत की तरफ इशारा था जब ईसाई हुक्मरान एडिसा के मजबूर व मासूम शहरियों को कत्ल करते हुए सुल्तान इमादुद्दीन जंगी मरहूम को तहकीर आमेज़ लहजे में आवाज़ देकर कहा था कि वो कब्र से निकल कर अपनी कौम का हशर देखे। जोसलन सानी के पास सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के इस सवाल का कोई जवाब नहीं था। वो सर झुकाए खामोश खड़ा रहा। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की पुरजलाल आवाज़ दोबारा गूंजी, अब तू मुझसे किस सलूक की तवक्को रखता है? जोसलन सानी ने बड़ी अय्यारी के साथ अपना सर उठाया और इंतहाई आजिज़ाना लहजे में बोला, ये मुसलमानों की रवायत रही है कि वो अपने दुश्मन को भी माफ़ कर देते हैं। मुझे यकीन है सुल्तान आली मुकाम भी अपने हम मज़हबों की रवायत को बरकरार रखेंगे। जोसलन सानी का तर्ज गुफ्तगू देख कर तमाम अहले दरबार हैरत ज़दा रह गए। वो फरेबकार शख्स बड़ी यारी के साथ सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के इर्द गिर्द रियाकाराना अल्फाज का जाल फैला रहा था और ईसाइयों की रवायत के बारे में तेरा क्या ख्याल है? सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने जोसलन की दरखास्त का जवाब देने की बजाय उल्टा उसी से एक अजीब सवाल कर डाला। मैं जानता हूँ कि ईसाइयों से कुछ गलतियाँ सरजद हुई हैं। जोसलन सानी ने एक इंतहाई होशियार शातिर की तरह नई चाल चलते हुए कहा, मगर मैं अपनी कौम के अमाल का ज़िम्मेदार नहीं हूँ। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी बड़े सब्र व तहम्मुल के इंसान थे, मगर जोसलन सानी की बात सुनकर शोले की तरह भड़क उठे। तेरा अपना अमाल नामा उन लोगों से कम स्याह नहीं है। सुल्तान आली मकाम में अपने इसी स्याह अमाल नामे का जिक्र करने वाला था कि आपने दरमियान से मेरी बात काट दी। जोसलन सानी के फितनागार जहन ने एक और करवट ली। मैं खुदावंद खुदा को दरमियान में लाकर अपने तमाम साबका गुनाहों से नायब होता हूँ और यकीन दिलाता हूँ कि आइंदा एक गोशा नशीन राहब की तरह ज़िंदगी बसर करूँगा और किसी सलेबी जंग में हिस्सा नहीं लूँगा। मुझे माफ़ कर दिया जाए सुल्तान ज़ीशान के अफ़ू दर गुज़र इस्लाम की भी शान है और आपकी भी। तमाम अहले दरबार जोसलन की मकारियों पर हैरान हो रहे थे। इससे पहले कि सुल्तान नूरुद्दीन जंगी जोसलन की किसी बात का जवाब देते, काजी शहर इब्न अरसून अपनी नशिस्त पर खड़े हो गए और सुल्तान नूरुद्दीन जंगी को मुखातब करते हुए बोले, सुल्तान मोहतरम, मैं इस कता कलामी और मदाहलत के लिए माज़रत ख़्वाह हूँ। काजी इब्न अरसून का लहजा बहुत नरम और शीरीं था। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने हैरत से काजी शहर की तरफ देखा, फिर मुअद्दब लहजे में कहने लगे, फरमाइए काजी साहब, आप क्या कहना चाहते हैं? सुल्तान नूरुद्दीन जंगी इब्न अरसून के मर्तबे से वाकिफ़ थे। यकायक इब्न अरसून के चेहरे का रंग मुतगय्यर हो गया। बड़ी से बड़ी तकलीफ़ और बीमारी में भी पुरसुकून रहने वाला काजी इस वक्त हालत जलाल में था और शिद्दत जज्बात से इब्न अरसून का चेहरा सुर्ख हो रहा था। मिल्लत इस्लामिया के इस दुश्मन में बड़ी मक्कारी और बेहयाई के साथ एतराफ़ किया है कि माजी करीब में ईसाइयों ने मुसलमानों के साथ कुछ ज़्यादतियाँ की हैं। काजी इब्न अरसून ने जोसलन सानी की तरफ इशारा करते हुए कहा, इससे बड़ा जुल्म और क्या होगा कि वहशत और दरिंदगी को ज़्यादती कहा जाए। ये कहकर काजी इब्न अरसून चंद लम्हों के लिए खामोश हो गए। पूरे दरबार पर गहरा सकूत तारी था। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी शदीद हैरत के आलम में काजी इब्न अरसून की तरफ देख रहे थे। यकायक इब्न अरसून ने अपने खड़े होने का जाविया तब्दील किया और सुल्तान नूरुद्दीन जंगी से मुखातब हुए। यह आज से 47 साल पहले का वाक़या है कि जब सुल्तान मौसूफ पैदा भी नहीं हुए थे और ख़ुद ये गुनाहगार काजी इब्न अरसून जो अहले दरबार के सामने खड़ा है उस वक्त बमुश्किल 4 से 5 साल का होगा। अहले दरबार की हैरत में मज़ीद इजाफ़ा हो गया था। वह पलके झपकाए बगैर काजी इब्न अरसून के नूरानी चेहरे की तरफ देख रहे थे जो किसी खास राज का इंकशाफ करने वाले थे। ये वाक़या मैंने पूरी तफसीलात के साथ अपने वालिद मरहूम की ज़ुबानी सुना है। काजी इब्न अरसून ने सिलसिला कलाम जारी रखते हुए कहा, वो अहले इस्लाम के लिए बड़ा संगीन वक्त था जब एक अल्लाह, एक रसूल और एक किताब के मानने वाले गिरोह दर गिरोह तकसीम हो गए थे। इस वक्त मिस्र पर फातमी खलीफा अबुल कासम की हुक्मरानी थी। मिस्र का यह हुक्मरान अपनी हमसाया मुसलमान हुकूमतों का शदीद दुश्मन था। इसको अब्बासी हुक्मरान से कोई हमदर्दी नहीं थी और यही हाल अब्बासी हुक्मरान का था कि वो फातमी खलीफा के लिए अपने दिल में कोई नरम गोशा नहीं रखता था। अपने हम मजबूत से फातमी खलीफा के बुग़्ज़ व अनात का ये आलम था कि वो आले सल्जूक का नाम सुनना भी गवारा नहीं करता था। ये कहते कहते शिद्दत कर्ब से काजी इब्न अरसून का चेहरा सुर्ख हो गया। मुसलमानों के इसी इंतशार और इख्तलाफ से सलेबियों ने भरपूर फ़ायदा उठाया। काजी इब्न अरसून उदास लहजे में माजी करीब के मुसलमानों की तारीख बयान कर रहे थे। रजब 462 हिजरी में सलेबियों ने मुसलमानों के खिलाफ एक खौफनाक मंसूबा तरतीब दिया।
اور 50,000 منتخب عیسائی سپاہیوں کا لشکر لے کر یروشلم کی طرف بڑھے۔ اس وقت فاطمی خلیفہ ابو القاسم کی طرف سے افتخار الدولہ یروشلم کا حاکم تھا۔ اس کے جاسوسوں نے صلیبیوں کی یلغار کی خبر دی۔ حاکم یروشلم افتخار الدولہ نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر اپنے ایک معتبر قاصد کو خط دے کر فاطمی خلیفہ ابو القاسم کی طرف روانہ کیا۔ ایک خفیہ اجلاس میں افتخار الدولہ کا خط پڑھا گیا۔ حاکم یروشلم نے فاطمی خلیفہ کو مخاطب کرتے ہوئے صاف صاف تحریر کر دیا تھا، امیر المومنین کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس بار صلیبیوں کے ارادے بہت زیادہ خطرناک نظر آ رہے ہیں۔ ان کے ساتھ کتنی فوج ہے اس کا اندازہ یروشلم کے قلعے میں بیٹھ کر نہیں کیا جا سکتا۔ پھر بھی میرے جاسوسوں کی اطلاع کے مطابق عیسائی سپاہیوں کی تعداد ہم سے کہیں زیادہ ہے۔ میں امیر المومنین سے درخواست کروں گا کہ اس نازک صورتحال پر فوری توجہ دیتے ہوئے یروشلم کی حفاظت کے لیے مزید فوج فراہم کی جائے۔ اگر میری اس التجا پر بلا تاخیر عمل نہیں کیا گیا تو پھر اللہ ہی جانتا ہے کہ یروشلم میں بسنے والے مسلمانوں پر قیامت کس انداز میں نازل ہوگی۔ حاکم یروشلم افتخار الدولہ نے انتہائی مؤثر لہجے میں صورتحال کی سنگینی کا نقشہ کھینچا تھا، مگر اس کی یہ تدبیر کارگر ثابت نہ ہو سکی۔ فاطمی خلیفہ ابو القاسم نے اپنے میر منشی سے افتخار الدولہ کے خط کا جواب اس طرح لکھوایا: تم اچھی طرح جانتے ہو کہ قرب و جوار میں میرے کئی دشمن موجود ہیں جن کی حریصانہ نظریں ہر وقت مصر کی حکومت پر جمی رہتی ہیں کہ کب انہیں موقع ملے اور وہ میرے اقتدار کا خاتمہ کر دیں۔ خلیفہ بغداد بھی دن رات اسی قسم کی سازشوں میں مصروف رہتا ہے۔ اس صورتحال کے پیش نظر میں تمہاری مدد کے لیے ایک سپاہی بھی نہیں بھیج سکتا۔ اگر یروشلم ہاتھ سے جاتا ہے تو اسے جانے دو، اس کے مقابلے میں خلافت مصر کا دفاع کہیں زیادہ اہمیت رکھتا ہے۔ فاطمی خلیفہ کا جواب پڑھ کر حاکم یروشلم افتخار الدولہ کچھ دیر کے لیے سکتے میں آ گیا۔ اسے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہ ابو القاسم کا مکتوب ہے، لیکن مہر سے خلافت دیکھ کر افتخار الدولہ کو یقین کر لینا پڑا۔ پھر اس کے چہرے پر شدید اذیت و کرب کا رنگ ابھرا اور وہ خود کلامی کے انداز میں کہنے لگا: امیر المومنین، یہ کیوں نہیں کہتے کہ ملت اسلامیہ کی سربلندی کے بجائے آپ کو اپنا اقتدار عزیز ہے؟ مگر یاد رکھیں کہ یروشلم چلا گیا تو پھر کچھ بھی باقی نہیں بچے گا۔ پھر وہی ہوا۔ 50,000 سپاہیوں پر مشتمل صلیبی لشکر یروشلم کی دیوار کے نیچے آ کر جمع ہونے لگا۔ صلیبیوں کو اس بات پر بڑی حیرت تھی کہ وہ کسی مزاحمت کے بغیر شہر کی فصیل تک آ پہنچے تھے۔ افتخار الدولہ شہر سے باہر نکل کر عیسائیوں کی پیش قدمی کو روک سکتا تھا، مگر بدقسمتی سے اس کے پاس صرف 1,000 سپاہی تھے۔ جنگی اصولوں کے مطابق دونوں فوجوں میں کوئی تناسب و توازن ہی نہیں تھا، اس لیے افتخار الدولہ نے دفاعی حکمت عملی اپنائے رکھی۔ یہ کہہ کر قاضی ابن ارسطون کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گئے۔ حاضرین کا گہرا سکوت دیکھ کر دربار شام پر کسی قبرستان کا گمان ہوتا تھا۔ سلطان نور الدین زنگی بھی تصویر حیرت بنے ہوئے قاضی ابن ارسطون کی گفتگو سن رہے تھے۔ مختصر سکوت کے بعد قاضی ابن ارسطون دوبارہ سلطان نور الدین زنگی سے مخاطب ہوئے: سلطان محترم، اس خون رنگ اور المناک واقعے کی باقی تفصیلات اس طرح ہیں کہ شہر یروشلم کا محاصرہ کرنے کے بعد صلیبی عیسائیوں کے سالار نے اپنے ایک قاصد کو یہ پیغام دے کر افتخار الدولہ کے پاس بھیجا: اگر تم لوگ جنگ کیے بغیر ہتھیار ڈال دو تو ہم تمہیں مکمل امان بخشیں گے۔ عیسائی قاصد کے لہجے سے اس قدر غرور و تکبر جھلک رہا تھا کہ جیسے وہ اہل ایمان کی تقدیروں کا مالک ہے۔ 3 خداؤں کو ماننے والوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہم خدائے واحد پر ایمان رکھتے ہیں۔ حاکم یروشلم کے لہجے سے غرور و تکبر کے بجائے جلال ایمانی کا اظہار ہو رہا تھا، اور اپنے سالار کو بتا دینا کہ مجاہدین اسلام ہتھیار نہیں ڈالتے، یا تو وہ فتح حاصل کرتے ہیں یا پھر ان کے کٹے ہوئے سر نیزوں پر بلند کیے جاتے ہیں۔ اللہ نے اہل ایمان کے لیے ہر حال میں سربلندی لکھی ہے۔ افتخار الدولہ کا جواب سن کر عیسائی قاصد سراسیمہ نظر آنے لگا۔ پھر جب وہ واپس جا رہا تھا تو یروشلم میں رہنے والے ایک عیسائی نے اسے اپنی زبان میں یہ راز بتا دیا کہ مسلمان فوجیوں کی تعداد بہت کم ہے۔ عیسائی قاصد نے افتخار الدولہ کے جواب کے ساتھ ساتھ اپنے سالار کو یہ خفیہ اطلاع بھی فراہم کر دی کہ حاکم یروشلم کی دفاعی قوت نہ ہونے کے برابر ہے۔ دوسرے دن عیسائی سالار نے اپنے سپاہیوں کو جمع کر کے مختصر خطاب کیا: میں تمہیں صرف 3 دن کی مہلت دیتا ہوں۔ اس عرصے میں شہر کی تمام دیواریں گرا دو اور فاتحانہ شان کے ساتھ اندر داخل ہو جاؤ۔ عیسائی سپاہی کثرت تعداد کے نشے سے سرشار تھے، اسی لیے انہیں پورا یقین تھا کہ وہ مختصر سے عرصے میں مسلمانوں کے انتہائی قلیل لشکر کو شکست دے کر یروشلم کے پورے شہر پر قابض ہو جائیں گے۔
مگر عیسائی سپاہیوں کی ہوش فہمی اس وقت دور ہو گئی جب سینکڑوں صلیبیوں کی بھینٹ چڑھانے کے باوجود وہ کچھ گز تک کا علاقہ بھی فتح نہ کر سکے۔